औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक सवाल बहुत ज़्यादा हमारे ज़हन में आता है कि जब हम दुरूद शरीफ पढ़ने बैठते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि हम फोकस करें हुज़ूर पाक के रोज़ा मुबारक की या हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बाअदब हाज़िरी की कि हम बाअदब हाज़िर होकर बैठे हुए हैं। और कभी हम ये इमेजिन करें कि हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनहरी जालियों के सामने बाअदब खड़े होकर दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं। तो हम इसी तरह के सब लोग दुरूद शरीफ पढ़ते हुए तसव्वुर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये तसव्वुर ज़्यादा देर तक रह नहीं पाता। एक बहन का सवाल आया था कि मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं दुरूद शरीफ पढ़ते हुए अच्छा सा तसव्वुर करूँ, लेकिन ज़हन भटक जाता है, वसवसे बहुत आते हैं। तो क्या किया जाए, इसका क्या हल है? अच्छा, सबसे पहले मैं आपको सूरह नास जो है कुरान पाक में जो सबसे आखिरी आयत है, अब आप देखें कि उसका तर्जुमा क्या है। वो हमें क्लियरली बताती है ये सूरह हमें, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वसवसे हक है कि कहो मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह में आता हूँ, हकीकी बादशाह यानी कि लोगों के हकीकी बादशाह की या लोगों के मालिक की, लोगों के माबूद की, वसवसा डालने वाले, पीछे हट जाने वाले के शर से। जो लोगों के दिल में वसवसे डालता है वो जन्नात में से हो या इंसान में से। बड़ा क्लियरली इस सूरह में अल्लाह ताला ने बता दिया है कि जब इंसानों को वसवसे आए तो अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि या अल्लाह हमें शैतान के शर से पनाह दे जो हमारे दिलों में वसवसे डालता है। एक बात तो तय है कि हम जब भी नेकी की तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगे, जैसे दुरूद शरीफ की मिसाल है, हम दुरूद शरीफ पढ़ने की कोशिश करेंगे, ख़ास तौर पर हम नोट करेंगे जिस दिन आप सोचेंगे अच्छा आज मैंने ना दुरूद शरीफ बहुत ज़्यादा पढ़ना है और बहुत फोकस से पढ़ना है, कुछ भी आप नियत करेंगे, आप देखिएगा कि उस दिन कितनी ढेर सारी हर्डल्स आपके रास्ते में आएंगी। लेट्स अज्यूम आपने टारगेट रखा कि आज मैंने 1000 मरतबा दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना है और अच्छे फोकस तरीके से पढ़ना है, मैंने बैठ कर एक सिटिंग में इसको पढ़ना है। तो क्या होगा कि जो माएँ होती हैं उनके बच्चे बिलावजह उन्हें पुकारना शुरू कर देते हैं, कभी उनके शौहर उनको पुकारना शुरू कर देते हैं, उसी टाइम के ऊपर आगे पीछे भूल जाएंगे, आगे पीछे उनको कोई आवाज़ नहीं देगा, या उसी वक्त अर्जेंट कॉल्स आना शुरू हो जाती हैं, या उसी वक्त ऐसा सिनेरियो क्रिएट हो जाता है कि आपको या तो अपना वो दुरूद शरीफ का जो टाइम है उसको कम करना पड़ता है, या आपको बीच में वक्फा लेना पड़ता है, या कोई ऐसी बात हो जाती है कि फिर आपका दिमाग जो है ना वो एक रेसिंग तरीके से चलना शुरू कर देता है किसी मुख्तलिफ सोच के ऊपर, या इन जनरल आपका माइंड रेसिंग कर रहा है, कभी ये सोच रहा है कभी वो सोच रहा है, और उन सोचों की कोई तुक या कोई हद नहीं होती। तो जब ऐसी सूरत हाल हो तो आप क्या करें? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि या अल्लाह मुझे इन वसवसों से निजात दे दीजिए। अच्छा, इसके अलावा कुछ टिप्स हैं। आप जब भी दुरूद शरीफ पढ़ने बैठें, अब आपने फोकस करना है ना, तो आप ये कर सकते हैं कि मोबाइल के ऊपर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की तस्वीर खोल लें। आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की जो सुनहरी जालियाँ हैं आप उनकी तस्वीर खोल सकते हैं। आप यूट्यूब के ऊपर मदीना शरीफ का एक लाइव चैनल आ रहा होता है जो मुसलसल मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिफरेंट सीन्स दिखा रहा होता है, वहाँ पे जो मौजूद कैमरास होते हैं उनकी रिकॉर्डिंग दिखा रहा होता है, तो आप वो सामने अपने खोल लें। और मेरा नहीं ख्याल कि इसमें किसी को परेशानी होनी चाहिए। हम वैसे भी मोबाइल के ऊपर बहुत से घंटे लगा देते हैं, कुछ नहीं होता, ना हमारी आंखें दुखती हैं, ना हमारे हाथ दुखते हैं, ना सर में दर्द होता है। अच्छा, अब आपने जब ये सारी प्रिकॉशंस ले ली हैं, ठीक है, कि सामने हुज़ूर पाक के रोज़ा मुबारक की तस्वीर है, आप दुरूद शरीफ पढ़ते जा रहे हैं, और फिर भी अगर आपका ज़हन भटक रहा है ना, तो इसमें प्लीज़ परेशान नहीं होना आपने, ना ही अपने आप को कोसना है, बल्कि आपने अपना दुरूद शरीफ का विर्द ज़बान पर जारी रखना है और हर बार आपने यही काम करना है। इसके अलावा मज़ीद कुछ टिप्स ये हैं कि आप कोई नात शरीफ लगा सकते हैं, और ज़ाहिर है उसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक जो है वो बार बार आएगा, आपने दुरूद शरीफ पढ़ना ही पढ़ना है। तो आप नात शरीफ सुनते जाएं और साथ में आप दुरूद शरीफ पढ़ते जाएं, और आप देखिएगा कि आप पे कितनी ज़बरदस्त रिक्कत तारी होती है। आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका की भी वीडियो लगा कर सुन सकते हैं, उसमें भी आपको साथ साथ दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे होंगे। अगर इसके बावजूद आपको वसवसे आते जा रहे हैं, आपने हिम्मत नहीं हारनी, ठीक है, आप इन वसवसों को इग्नोर करें। एक बात अपने आप से कहें कि आज हैं जितने वसवसे आने हैं, जो मर्ज़ी हो जाए। अगर कोई बीच में लोग आवाज़ें दे रहे हैं, सुन लें उनकी बात, कोई बात को हम इग्नोर नहीं कर सकते। आप ये कह सकते हैं अपनी फैमिली को कि देखो मुझे कुछ मिनट चाहिए, मैं दुरूद शरीफ पढ़ लूँ, फिर मैं सारे काम कर लूँगी, जो भी बात सुननी है वो बात कर लें।
ہو سکتا ہے شروع میں آپ کی فیملی کے لیے بات نہیں ہو کہ پہلے تو اس کو ایک آواز لگاتے تھے، ایک مرتبہ کہتے تھے، کام کرنے اٹھ جاتی تھی یا کام کرنا شروع کر دیتا تھا، لیکن اب یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے درود شریف پڑھنا ہے، مجھے چند منٹ دے دو. لیکن جب بار بار آپ ایک بات کہتے رہیں گے تو ان کو بھی آہستہ آہستہ عادت ہو جائے گی. میں نے خود اس بات کو اپنی لائف میں بھی پریکٹس کیا ہے. شروع میں ایسے ہی ہوتا تھا، میں جب اپنی فیملی کو کہتی تھی کہ میں تھوڑی دیر بیٹھ کے درود شریف پڑھنے لگی ہوں تو پلیز اب مجھے کوئی تنگ نہ کرے، کوئی آواز نہ لگائے، کسی کو کوئی چاہیے تو نہیں. سب نے کہنا نہیں کچھ نہیں چاہیے، کوئی بات نہیں. جیسے ہی میں نے درود شریف پڑھنے بیٹھنا 5 منٹ نہیں گزرتے تھے، سب سے پہلے تو میری بیٹی آ جاتی تھی اور اس نے کہنا، اماں مجھے پتا ہے کہ آپ بات نہیں کر سکتی، آپ اسے اگر آنکھوں سے اشارہ کر دیں. اتنا شدید مجھے غصہ آتا تھا اس کے اوپر، اور اگر کبھی میں نے اس کو کچھ کہہ دینا تو اسے فوراً سے پہلے مجھے کہنا کہ ایک طرف آپ درود شریف پڑھتی ہیں اور دوسری طرف ایسے ڈانٹتی ہیں. خیر مجھے یہ اندازہ ہو گیا کہ تہجد کا وقت یا فجر کے بعد اشراق تک کا وقت جو ہے وہ سب سے بہترین ہے. اگر آپ اس وقت درود شریف پڑھیں، اس وقت زیادہ کوئی آپ کو ڈسٹرب نہیں کرتا. میری ایک فرینڈ ہے، وہ بتاتی ہیں کہ ان کی فیملی تو ان کو تنگ نہیں کرتی، لیکن اسی وقت موبائل کے اوپر کوئی نہ کوئی ایسا میسج، کوئی نہ کوئی ایسی کال یا کچھ آ جاتا ہے کہ سنس وہ موبائل پہ سامنے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی ویڈیو دیکھ رہی ہوتی ہے تو ظاہر ہے موبائل پہ ان کو کال میسج سب نظر آتا ہے، اور کہتی ہیں کہ وہ اتنا ارجنٹ ہوتا ہے اس وقت کہ لگتا ہے دل کر رہا ہوتا ہے ابھی اٹھا لوں. اور کہتی ہیں کہ ایسے لگتا ہے کہ 5 منٹ بھی اگر انتظار کیا نا تو بات پتہ نہیں بگڑ جائے گی یا کیا ہو جائے گی. اور وہ کہتی ہیں کہ شروع میں اس طرح وہ فون اٹھا لیتی تھی، ظاہر ہے پھر درود شریف پڑھنے کا ٹائم ڈسٹرب ہو جاتا تھا، لیکن اب وہ کہتی ہیں کہ اب چاہے جو مرضی ہو جائے، اگر میں نے سوچا ہے کہ میں نے 15 منٹ تک صرف درود شریف پڑھنا ہے اور کچھ نہیں کرنا، تو کہتی ہے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے میں درود شریف پڑھتی ہوں. اور کہتی کوئی قیامت نہیں آتی، جو ہونا ہے وہ ہو کے رہنا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ درود شریف پڑھنے بیٹھیں گے نا، آپ جتنی بھی پلاننگ کریں گے ضرور آپ کو ڈسٹرب کیا جائے گا. تو اس سارے معاملے میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنی کوشش جاری رکھنی ہے. وسوسے آتے ہیں آنے دیں، برے خیالات، مائنڈ ریسنگ ہو رہی ہے، سب کچھ ہونے دیں. آپ کی زبان پہ درود شریف جاری رہنا چاہیے. آپ آہستہ آہستہ دیکھیں گے کہ یہ سارے خیالات، وسوسے، یہ سب چیزیں پیچھے ہٹتی چلی جائیں گی. لیکن ان باتوں سے ڈر کے نا آپ نے درود شریف پڑھنا بند نہیں کرنا. کہیں پر بھی یہ نہیں کہا گیا کہ جس کے ذہن میں برے خیال آ رہے ہوں گے یا وسوسے آ رہے ہوں گے یا جو توجہ سے نہیں پڑھ رہا ہوگا اس کا درود شریف قبول نہیں ہوگا. اس لیے کہا جاتا ہے کہ درود شریف ہر حالت میں قبول ہی قبول ہے، بلکہ آپ کے لیے بہتری ہی لے کر آتا ہے، چاہے آپ جیسے مرضی درود شریف پڑھیں. نیکی کی راہ پر چلتے ہوئے نا آپ کی کوشش دیکھی جاتی ہے. آپ بھٹک رہے ہیں رستے سے، آپ پھر رستے پہ واپس آ جاتے ہیں، آپ بار بار کوشش کر رہے ہیں اس رستے پہ چلنے کی، تو یقین جانیے آپ کی کوشش کرنے کی جو ہمت اور حوصلہ ہے نا، اور بار بار کوشش کرنے والی جو بات ہے نا، وہ آپ کو پار لگا دے گی. جیسے بھی آپ درود شریف پڑھیں، آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ کی حاضری لگنی چاہیے، آپ کی اٹینڈنس لگنی چاہیے کہ آج اس نے درود شریف پڑھا ہے. کوئی دن مس نہیں ہونا چاہیے، چاہے اس کا کوئی بھی ریزن ہو. کوئی بھی ریزن اس معاملے میں ویلڈ نہیں ہے انٹل انلیس کہ آپ بے ہوش پڑے ہوئے. اور آپ کو پتہ ہے جو درود شریف پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، جو وہ بے ہوش ہوتے ہیں نا، تب بھی ان کی زبان پر درود شریف جاری ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کے بارے میں سنا گیا ہے کہ ان کو انستھیزیا دیا گیا ہوتا ہے اور وہ مسلسل درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں. جو حافظ قرآن ہوتے ہیں وہ قرآن شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو بس کوشش یہ کرنی ہے کہ روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہماری اٹینڈنس لگنی چاہیے. فرشتوں کو بھی پتہ ہے کہ روز یہ بندہ یا بندی درود شریف پڑھتا ہے، اس کا درود شریف جو ہے ہم روز پیش کرتے ہیں. تو بس کوشش ہم نہیں کرنی ہے کہ کسی دن ہماری درود شریف پڑھنے کی جو اسٹریک ہے نا وہ نہ ٹوٹے. رمضان کی تیاری کرنی ہے، اپنے ٹارگٹ سیٹ کریں، درود شریف پڑھنے کی نیت کریں. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم کسی نیک کام کی نیت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسی وقت سے ہمیں اس کا ثواب دینا شروع کر دیتے. دیکھیں کتنا خوبصورت یہ طریقہ ہے اللہ تعالیٰ کا ہمیں نوازنے کا، انعام دینے کا. دعا ہے کہ اس رمضان شریف میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خوبصورت اور بابرکت و مبارک زیارت نصیب کریں، سوتے ہوئے، جاگتے ہوئے، ہر پل میں. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، درود شریف پڑھنے کی دعوت دینے کی توفیق عطا کریں، اور ہمیشہ اپنا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب، پیار اور محبت عطا کریں. آمین ثم آمین. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.